अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं अयाज अमीर साहब, सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब और रशीद साफी साहब। नाज़रीन, चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने मददगारों और हुकूमत को एक बार फिर धमकी देते हुए कहा है कि दीवार से लगाया गया तो कॉर्नर टाइगर बन जाएंगे। वज़ीर आज़म को उन्होंने मुखातिब करते हुए वाज़ेह अल्फाज में कहा कि आप और आपके पीछे जो हैं वो सुन लें कि एक कॉल दूंगा और आप लोगों को छुपने की जगह नहीं मिलेगी। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी बता दिया कि वो इस कॉल के बहुत करीब पहुंचते जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि 4 माह बहुत बर्दाश्त कर लिया, एक ही रास्ता है कि साफ और शफाफ इंतखाबात कराए जाएं। अया सब ना सिर्फ हुकूमत बल्कि मददगारों को भी जलसों के जरिए पैगामात पहुँचाए जा रहे हैं। क्या वाकई ख़तरनाक होते जा रहे हैं खान साहब? लत्ते इनके रोज लिए जा रहे हैं रोजाना की बुनियाद पर। वो जो जलसों में लोग आ रहे हैं, इसका अब क्या इलाज किया जाए? टेस्ट तो है, पहले या तो हम ये एक फैसला हम कर लें कि अवाम की कोई अहमियत है या नहीं है। या तो कहना अवाम बेवकूफ़ हैं, ये है वो, तो फिर तो ठीक है, कोई बात नहीं। जब कहें कि अवाम है, ये है वो है, अवाम तो उस तरफ खड़ी है, यहाँ पे ये सारे खाली वो जो नहीं होती वो चली हुई बंदूकें वो लेके वो खड़े हुए हैं। सच्ची बात है, कोई दूरबीन चाहिए देखने के लिए कि कोई वहाँ पे वो जो 22 थानों पे सल्तनत है इस्लामाबाद की, 22 है वो, विमेन पुलिस स्टेशन मिलाए तो 23 पे 23 हो जाती है। उस सल्तनत में कोई हुकूमत है नहीं है, कोई नज़र पर नहीं आ रही। अब ये जो आप कह रहे हैं, मेरे मुंह से तो कभी अल्फाज निकले ही ना, मददगार, हाथ रखे, पीछे खड़े हुए, पर वो तकरीरों में वो कह रहे हैं। आज भी उन्होंने जिक्र किया जो फैसलाबाद में कि वो नवंबर में, वो कल के कैलेंडर की बात हुई थी कि पता नहीं क्या होना है क्या होना है, वो अपना अपना वो चाहते हैं और वो सब कुछ है। जब वो कह रहे थे फिर वो ब्रेक होगी, ब्रेक भी लाजमी होती है जो प्रोग्राम में करनी, वो ले रहे हैं। तो इससे ज्यादा और खतरनाक क्या हो सकता? या तो होना कि आपके पास कोई जवाब हो, आपके पास कोई मुतबादल हो, जवाब आपके पास कोई है नहीं, किसी के पास कोई नहीं है। वो जो 23 थानों वाली सल्तनत है वो गुमसुम बैठी हुई है। अब तो वो जो हलकारे थे, उनके हरकारे होता है, वो जो बयानात देते थे वो भी देना बंद हो गए हैं। जो कहीं और महकमों के ट्वीट्स आते थे और जो ट्वीट्स पर ही जीते थे, अब उन महकमों में क्या नाम लिया जाए, वो ट्वीट्स वहां बंद हो गई हैं। हैरान परेशान यहाँ पे ये हैं, हर एक दिन कह देते हैं। अब आप बेशक कहते हैं यहाँ पे वो फरमान जारी होता है, हमने पहले भी जलसे देखे हैं, वो अब तो जलसे ये करा रहा है ना, तो ये है। तो आप कोई मतलब है कोई जवाब देना, क्या आपने करना? ऐसे चलते रहना। और वो आज भी कहा इमरान खान ने, सियासी इस्तेकाम नहीं होगा, ना मईशत संभलेगी, ना मुल्क संभलेगा। अब इस पे कोई इनकार कर सकता नहीं। सियासी इंतकाम की कुंजी वो 23 थानों वालों के पास है, या जो पीछे जो खड़े हैं हमारे, अब क्या कहें, वो जो है हमें तो नजर नहीं आते, उनको नजर आके, पर वो क्या कहते हैं, जाने ना जाने गुली ना जाने, बाग तो सारा जाने है। तो वो जो बात है, कोई मतलब वो आप कल भी ये बात हुई, कोई कौम को आप बताएं ना, गलत कह रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है, अवाम सारी उसके पीछे है। यहाँ पे हमें वो पता नहीं कई दफा वो तारीख है KPK पढ़ाया जाता है, और KPK के लोग किसके पीछे खड़े हैं। लेकिन उनका इतना खतरनाक होना उनके लिए दुरुस्त है? वो अपने लिए खतरा तो नहीं बनते जा रहे अपनी पार्टी के लिए? वो किस लिए वो पार्टी के लिए है? अवाम वहां पे आ रहे हैं, आप देखें, नौजवान, खवातीन, मर्द, बच्चे वो आ रहे हैं। आप देखिए, जुल्फिकार अली भुट्टो थ्रेट थे, तब के जो शाहसवार थे उनके लिए वो खतरा थे, तब हालात और थे। अच्छा। शाहसवारों ने हल निकाल लिया, वो 302 का मुकदमा था, उनको अंदर कर दिया, पाबंदी कर दी, कोड़े इस्तेमाल किए गए। पीपल्स पार्टी की जो मूवमेंट थी, जो थोड़ी बहुत ही बढ़ रही थी, उसमें कोड़ों का बहुत बड़ा हाथ था। अच्छा। मिलिट्री कोर्ट्स बैठती थी, कोड़ों की सजा सुनाई जाती थी, और शाम को या अगली शाम वो करके, और कई दफा उनकी वो फोटोज भी बाहर आती थी, उसका एक वो डर वगैरह था। तो आप बताएं ना, आपने करना क्या है? हर चीज ये वो पाकिस्तान जो है वो ज़िया-उल-हक का पाकिस्तान नहीं है। और एक और चीज है, पाकिस्तान म्यांमार या बर्मा नहीं है,
پاکستان عبدل فتح السیسی کا مصر نہیں ہے. ٹھیک. جو چیزیں مصر میں ہو سکتی تھی ہوئیں. یہاں پہ آپ نے کتنوں کو آپ وہ جو تھا وہ بول والا جو ہے کراچی کا اس کو آپ بند کر دیں. شہباز گل کو آپ نے بند کر دیا, ایگزامپل اسے بنایا, کسی اور کو کیا, تو کیا یہ سارا تھم گیا ہے؟ نہیں. فیصل آباد میں آج جلسہ ہے تو لوگ آنے وہاں پہ بند ہو گئے ہیں. اس کا آپ علاج کیا کریں گے؟ کوئی آنسر تو دینا, کوئی میپ. یایا خان نے پاور وہ لی تھی تو انہوں نے ایل ایف او دیا تھا کہ سال بعد اکتوبر میں, بعد میں دسمبر میں ہوئے الیکشن ہوں گے, 1 یونٹ کو ہم تحلیل کرتے ہیں, پروونسز. کچھ ایک سیاسی روڈ میپ تھا, وہ بات کے حالات ان سے کنٹرول نہیں ہوتے. وہ ان سے پوچھیں آپ کے پاس پلان کیا ہے. ٹھیک ہے. آپ جب وہ جو ہم کل بات کر رہے تھے پارلیمانی پارٹی میں, وہاں بھی آپ کو بتاتے کہ ہم نے یہ کرنا ہے. حیران پریشان یہ ہے, یہ کسی معجزے کی انتظار میں ہے. ہمیں جو لوگ کہنے آئے تھے کہ ہاتھ ہولا رکھیں, یہ جب بات ہوئی تو کہنے عمران خان ختم ہے. بھائی مان لیا آپ کی بات ختم ہے, وہ یہ جلسے کیوں, کون پھر جا رہا ہے, کون جا رہا ہے, یہ کوئی فرشتے آ رہے ہیں, کوئی وہ گوسٹ آ رہے ہیں, کون آ رہے ہیں یہاں پہ, جو ہے خلقتیں یہاں پہ آ رہی ہیں. آپ کے ہاں کوئی کچھ ہے کوئی نہیں, سارے آپ کو چپ بیٹھے ہوئے ہیں اور کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے. آپ کہہ رہے ہیں کوئی پلان ہے یا نہیں ہے, لیکن خان صاحب ایک ہی راستہ بتا رہے ہیں, صاف اور شفاف انتخابات. سلمان صاحب, کیا خان صاحب کو مائنس کیا جا سکتا ہے سیاست میں سے؟ دیکھیں میں کسی کو بھی سیاست سے مائنس نہیں کیا جا سکتا, اور اس سے پہلے پاکستان کی سیاسی تاریخ میں عدالتی طور پہ لوگوں کو نااہل قرار دیا گیا. کیا ان کی سیاست ختم ہو گئی؟ ذوالفقار علی بھٹو کا جوڈیشل مرڈر ہوا, کیا آج بھٹو صاحب کا نام نہیں لیا جاتا پاکستان کی سیاست میں؟ نواز شریف صاحب کو عدالتی طور پہ نااہل کیا گیا, کیا نواز شریف صاحب پاکستان کی سیاسی حقیقت نہیں ہے؟ تو بات یہ کہ کسی بھی سیاسی قیادت کو نااہل نہیں کیا جا سکتا, لیکن دیکھنا یہ وہی میں آپ کو کہ وہ خطرناک کیوں ہو رہے ہیں. کیا پاکستان کے اندر انتخابات ہونے جا رہے ہیں؟ اس میں کوئی شک نہیں, وہ بڑے جلسے کر رہے ہیں, بڑے جلسے ہو رہے ہیں نا, کوئی مقصد تو اس کا ہوگا, تو ہمیں اس مقصد کو جانچنا چاہیے کہ وہ کیا ہے. دیکھیں بات یہ کہ اس وقت ان پہ ایک تلوار لٹک رہی ہے, وہ ہے قانونی محاذ پہ. اس لیے آج میں ان کی تقریر سن رہا تھا, بہت اچھی بات کی انہوں نے کہ پاکستان کے اندر کرپشن, لوٹ مار, بدعنوانی, اور یہ سالہ سال سے وہ یہ بات کرتے ہیں. افسوس یہ کہ وہ اپنے 3.5 سال کو مائنس کر دیتے ہیں. بھائی ہم اس وقت بھی کہتے تھے کہ جن لوگوں نے کرپشن اور لوٹ مار کی ہے, آپ جو فلمیں چلا رہے ہیں مریم نواز کی, نواز شریف کی, دیکھیں بات یہ کہ نواز شریف صاحب کا کیس گیا تھا آف شور کمپنیز پہ, ان کے ایسٹس کے معاملات تھے, اور انہیں نااہل کیا گیا کہ وہ اپنے بیٹے کی کمپنی میں ملازم تھے, انہوں نے تنخواہ نہیں لی اور حکامہ پہ گئے. اس وقت جو کورٹ میں کیسز ہیں وہ کیا ہیں؟ اس وقت وہ ہیرے جوہرات والا ایشو ہے, وہ جو گھڑیاں بکی ہیں مارکیٹ کے اندر, 16 کروڑ لیا اور پھر اصل زر جمع کروایا گیا. اس کے بعد توہین عدالت کا کیس ہے, اور یہ ہفتہ ان کے کیسز کے حوالے سے بڑا امپورٹنٹ ہے. 6 تاریخ کو وہ توہین عدالت اپنا الیکشن کمیشن والے معاملات پہ ممنوعہ فنڈنگ کا کیس ہے. 7 تاریخ کو وہ جو توشہ خانہ کا کیس ہے, پھر وہ جو جوڈیشل مجسٹریٹ زیبا چودھری اس کا کیس ہے. میرا خیال ہے یہ قانونی محاذ پہ جو کچھ ہونے جا رہا ہے, یہ خان صاحب پہ ایک بوکھلاہٹ یعنی آپ کہہ رہے ہیں ٹیکنیکل ناک آؤٹ کیا جا سکتا ہے. اس لیے کہ یہ وہی کورٹس ہیں, اور بات یہ کہ جب کورٹ سے کوئی فیصلہ ہوگا نا, اگر آپ ایک شخص کو جو پاکستان کا 3 دفعہ پرائم منسٹر رہا ہے اسے اقامے کی بنیاد پہ نااہل کر سکتے ہیں, تو یہ بھی بڑے بڑے کیسز ہیں. اس میں بھی اربوں روپے, ممنوعہ فنڈنگ کیس میں کیا ہے, اربوں روپے تو آئے نا, کمپنیز کے نام بھی ہے, روز وہ کمپنیز کھل رہی ہیں. اس لیے میں سمجھتا ہوں وہ اس بات کے میں 100% خلاف ہوں کہ کسی شخص کو آپ نااہل کر کے اس کی سیاست کا خاتمہ نہیں کر سکتے جب تک آپ پولیٹیکلی انہیں ان کے انجام پہ نہ پہنچائیں. لیکن ان کیسز کو فیس کرنا پڑے گا, اور یہ کیسز میں روز سنتا ہوں, وہ کہتے ہیں کہ میں کوئی دہشت گرد ہوں. قطعاً وہ دہشت گرد نہیں ہے, انہوں نے کوئی کلاشنکوف اٹھا کے کسی پہ وہ جو بات ہے دہشت گردی, یہ دہشت گردی ایکٹ کی ایک کلاز ہے 5, جس میں آپ کسی بھی حکومتی ذمہ دار پہ اور کسی بھی عدالتی معاون پہ جب آپ شاؤٹ کریں گے, اسے دھمکی دیں گے, یہ ہے دہشت گردی اس قانون کے تحت. وہ تو انہوں نے کی ہے, پورے پاکستانی قوم نے دیکھا ہے. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اصل خطرہ انہیں اس وقت جو جلسے کر رہے ہیں وہ یہ ہے. نہیں تو
अच्छी बात थी कि इस वक्त तो बड़ा इम्तिहान लीडरशिप का तो सैलाबज़दा इलाकों में शुरू है कि वहाँ जब लाखों लोग आपके वहाँ पर बैठे हैं, खुराक, अद्वियात, खुले आसमान तले बैठे हैं, असल तो मदद उनकी करनी चाहिए थी। और अच्छी बात है कि उन्होंने कहा कि जी 5 अरब रुपए उन्होंने इकट्ठे किए हैं। भाई वो अगले हफ्ते फिर टेलीथॉन करने जा रहे हैं। अच्छी बात नहीं, ये टेलीथॉन करते जाएं। टेलीथॉन करने पैसे जमा करना मकसद नहीं होता, जिनके नाम पे पैसे जमा किए हैं उन पर उनको लगाए भी जाना जाएं। चाहिए। आखिर क्या वजह है कि वो रिलेक्टेंट हैं लेकिन वो सियासी जलसे कर रहे हैं। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अदालती महाज के बारे में उनका खुद कहना है कि वो अदालतों की और अगर आप तारीख उठा के देख लें, इमरान खान साहब बरसे इक़्तिदार कैसे आए? अगर नवाज शरीफ साहब कोर्ट से नाहल ना होते, अगर वो 2014 का धरना, सबको पता है कि उसके पीछे कौन था। अच्छा। अहम बात ये, वो जो कहते हैं ना इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च करेंगे, अब लॉन्ग मार्च जो होगी वो 2014 वाली नहीं होगी। अच्छा। उस वक्त अय्याज साहब को बहुत बेहतर पता है कि कौन पीछे थे और कौन आगे थे। अब शायद वो सूरत-ए-हाल ना हो, और इसलिए मैं लॉन्ग मार्च पे हम बात करेंगे अगले सेगमेंट में, लेकिन बात है कि इस वक्त जो उन पे असल तलवार लटक रही है, जो तोप चलानी है, हमारे कंधे हाजिर हैं। जो हुजूर आपके कंधे तो हमें वैसे ही बड़े हमारे सारा आंखों पे हैं। तो बात यह कि जो इस वक्त सूरत-ए-हाल है, मुल्क के अंदर इंतखाबात नहीं होने जा रहे। अच्छा। बड़े जलसों का मकसद ये है कि वो जो कानूनी मुकदमात हैं, और ये मुकदमात कोई छोटे मोटे नहीं, जिसमें देखें बात ठीक है, तो ये मुकदमात किस हद तक खतरनाक है डॉक्टर साहब से पूछ लेते हैं। डॉक्टर साहब देखें, आगे बढ़ना असल है मुझे बात है कि आप उन पे जब एक प्राइम मिनिस्टर, एक्स प्राइम मिनिस्टर को आपने अदालती तौर पे नाअहल किया है, तो अब कोर्ट्स का फर्ज ये है कि वही अदल इंसाफ के वही पैमाने जो नवाज शरीफ के लिए थे, वही पैमाने अब होने चाहिए, और अदारों की इज्जत व तकरीम तभी बनेगी। ठीक है, नहीं तो फिर लाडला लाडला की गर्दान तो हम सुन रहे हैं। डॉक्टर साहब, खतरनाक इमरान खान साहब के खिलाफ कानूनी शिकंजा किस हद तक खतरनाक हो सकता है? देखिए, कानूनी शिकंजा जो है वो उसका मकसद ही एक है। देखिए, हमारी ट्रेजेडी ये है कि जो असल टेररिस्ट हैं, जो इस्टेब्लिश टेररिज्म है, उनसे हम गुफ्तगू करना चाहते हैं। कभी मौलवियों को भेजते हैं, कभी इनको भेजते हैं, कभी उनको भेजते हैं, और सियासतदानों पे आप टेररिज्म के कवानीन लगाते हैं कि आर्टिकल 5 ये है, आर्टिकल 7 वो है। तो इसी वजह से तो आपके यहाँ मसाइल हल नहीं होते ना, कि आप जो फैसले करते हैं वो असूल और कायदे की बुनियाद पे नहीं करते, बल्कि सियासी मसलहत के तहत करते हैं। इस वक्त मसलहत ये है कि इमरान खान की छुट्टी हो जाए, लेकिन जैसे मैंने पहले भी कहा है कि ये इतना आसान काम इसलिए नहीं है कि ये केस लंबा जाएगा। अच्छा। पहले ये कोर्ट है, इलेक्शन कमीशन है, और उसमें भी बहुत से केसेस में जो ये चाहते हैं वो होगा नहीं, और उसके बाद हाई कोर्ट है, फिर सुप्रीम कोर्ट है, तो ये एक तवील लीगल बैटल है। तो कानून में उलझा के आप शायद इमीडिएट ऑब्जेक्टिव तो हासिल कर सकें, लेकिन लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव इसी सूरत में आपको हासिल होंगे जब हुकूमत जो है वो एक मुतबादिल क्रिएट करे। देखिए ना, इमरान खान का 3.5 साल का दौरे हुकूमत था, ये था, उसमें ख़राबी वो थी, उसने ये कर दिया, उसने वो कर दिया, चलो कर दिया। अब सवाल ये है कि लोग आपकी तरफ उस वक्त आएंगे जब आप एक बेहतर मुतबादिल देंगे। आप ये कहेंगे इमरान खान ने ये काम गलत किया, हम ये काम बेहतर कर रहे हैं, देखिए हमने प्राइस को कंट्रोल कर लिया, हमको ये कर लिया। आज के अखबार में, हमारे अखबार में, कि 2 महीने में प्राइस कंट्रोल हो जाएगी। अब हमें नहीं पता कि किस तरीके से ये आर्गूमेंट दी जा रही, किस बुनियाद पे ये बात की जा रही है। इसलिए कि दुनिया में जो इंसानी ज़रूरियात की चीज़ें, उनकी सब की कीमतें सारी दुनिया में ऊपर जा रही हैं। फिर आपके सर पे IMF सवार है। IMF आपको प्राइसेस कम करने देगा, सब्सिडीज देने देगा? नहीं। और IMF टैक्सेस को कम करने की इजाज़त देगा आपको, आपकी जो है? तो इसलिए मेरे नज़दीक जो इस वक्त हमारी सूरत हाल है, दिसंबर तक कोई प्राइस की सिग्निफिकेंट तब्दीली नहीं हो सकती। अच्छा। ये ज़रूर है कि प्याज अगर 400 था तो वो दोबारा 150 पे आ जाएगा, लेकिन प्याज की असल कीमत तो बहुत कम है, क्योंकि आप इधर उधर से ले आते हैं। खान साहब कितने ख़तरनाक हो सकते हैं डॉक्टर साहब? देखिए, खान साहब ख़तरनाक तो उसी सूरत में होंगे जब इलेक्शन होंगे या इलेक्शन के वक्त आएंगे। बाकी ये जो है ना ख़तरनाक हैं, ये जो टर्में जो इस्तेमाल की जाती हैं, देखिए सियासी जलसों का एक लॉजिक होता है, और अपोजिशन के पास जलसा ही, अवाम की मोबिलाइजेशन ही एक तरीका होता है, और उसमें आप एक ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं जो अवाम की तवज्जो लेने के लिए होती है। आप वहाँ कोई अगर आप जो है ना सोक्रेटिस का कोई थीसिस वहाँ पेश करेंगे अवामी जलसे में, तो कोई नहीं सुनेगा आपको। आपने जलसा क्या है या लीडरशिप क्या चीज़ होती है,
لیڈرشپ ایک ریلیشن شپ ہے جو آپ اپنے فالوور سے اسٹیبلش کرتے ہیں. وہ اعتماد ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ لیڈر ہمارے مسائل کو حل کرے گا, اور یہ اسی صورت میں ہوتا ہے کہ جب آپ ایک کمیونیکیشن اسٹیبلش کریں, جب آپ ان سے گفتگو کر سکیں, جب آپ ان کی زبان بول سکیں, جب آپ ان کی ایسپریشنز کو ریفلیکٹ کریں, تب آپ لیڈر بنتے ہیں. تو یہ چیزیں آپ کو صاف نظر آ رہی ہیں. حکومت کا کام یہ ہے کہ وہ پرفارمنس دے. اب باقی رہا تقریروں سے اس امید پہ کہ وہ ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے, اگر ہو جائیں گے تب بھی آگے فائٹ جو ہے وہ چلتی رہے گی. جہاں تک فیورز کا تعلق ہے, دیکھیے کورٹس بہت سی سٹیجز میں ایک پولائٹ ویو, ایک سافٹ ویو لیتی ہیں. صرف عمران صاحب کے لیے نہیں ہے, یہ نواز شریف صاحب کے لیے بھی سافٹ ویو لیا گیا ہے. مجھے آپ ایک چیز بتا دیجئے, بیل ملی علاج کے لیے, پھر اس کے بعد دوبارہ وہ جیل چلے گئے. پھر اس کے بعد بیل ملی علاج کے لیے, ملک سے باہر جانے کی اجازت مل گئی. مجھے آپ یہ بتا دیجئے, پاکستان کی 75 سال کی قانونی تاریخ میں کسی کو کورٹ سے کنوکشن ہوئی بھی ہو, اس کو علاج کے لیے بیل ملی ہو؟ یہ گراؤنڈ ہی نہیں ہے بیل کے اندر, لیکن دیا. وہ اس لیے کہ ایک آخر انسان ہے, 3 دفعہ پرائم منسٹر رہا ہے, تو اس کا ایک ایڈیشنل حق بنتا ہے. تو آپ ان باتوں کا خیال رکھتے ہیں اور رکھنا بھی چاہیے. میں ایک شخص حرکت قلب بند ہونے سے اس جہان فانی سے کوچ کر گیا تھا, لیکن ہتھکڑیاں اس کی تب بھی لگی ہوئی تھی. صافی صاحب, خان صاحب کی حکمت عملی کیا آپ کو درست نظر آ رہی ہے؟ جس انداز میں وہ بات کر رہے ہیں, جس طرح سے وہ مخاطب کر رہے ہیں سب کو, کیا وہ اپنے لیے مشکلات تو کھڑی نہیں کر رہے؟ اس راستے پر چل کر ان کے لیے آسانیاں ہیں؟ سیاست اگر خدمت کے لیے ہو تو اس میں تو آسانی کی خواہش بھی نہیں ہونی چاہیے. خان صاحب نے جو رستہ چنا ہے وہ آسان رستہ نہیں ہے. وہ ایک غیر روایتی سیاست کے خواہاں ہیں, اور اس میں ان کو قدم قدم پہ مشکلات کا سامنا ہے اور سامنا ہوتا رہے گا. یہ خان صاحب نے خود ہی اس رستے کا چناؤ کیا ہے. اچھی بات ہے کہ روایتی سیاستدان ہونے کے بہت سارے نقصانات ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارا ایک مزاج ہے پاکستانیوں کا, تو روایتی سیاست کے کچھ فائدے بھی ہے. اس کی ایک مثال ہمارے سامنے اس وقت موجودہ سیٹ اپ میں بھی ہے کہ جب شوکت ترین صاحب نے کال کی IMF کے قرضے کو رکوانے کے لیے, تو اس میں ایک محسن لغاری کو لوپ میں لیا اور دوسرا تیمور جگڑا کو. تیمور جگڑا نے اپنے غیر روایتی سیاستدان محمود خان سے پوچھا, تو انہوں نے اجازت دے دی کہ لکھ مارو خط اور میڈیا کو بھی جاری کر دو. یہاں پنجاب پہ میں چودھری پرویز الہی صاحب بیٹھے تھے, ان میں لاکھ خامیاں ہوں گی, لیکن وہ ایک روایتی سیاستدان تھے اور اپنے حدود اور قیود سے وہ آگاہ تھے, اور وہ اپنی سیاست کی قیمت ریاست کے لیے اس پہ ریاست پہ قربان نہیں کرنا چاہ رہے تھے. اپنے اس پہ ریاست جو ہے اس کو بچانے کے لیے اس نے اپنے وزیر خزانہ کو منع کیا, اور انہوں نے وہ حرکت نہیں کی جو تیمور جگڑا کی. میں یہ نہیں کہتا کہ یہ جو روایتی سیاست ہے بہت اچھی چیز ہے, لیکن ہمارے مزاج کے مطابق ہے. اب آتے ہیں خان صاحب. اگر خان صاحب خطرناک ہونے کا بار بار ہمیں ڈراتے ہیں, تو سیاسی رہنما تو بہت ایک خوشکن ایک اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ سیاسی رہنما تو ہمیشہ ایسے ہوتے ہیں کہ جو دل لبانے والا, جو پیار کرنے والا, جو عوام کو اپنے طرف بلانے والا ہوتا ہے. خطرناک تو سیاسی رہنما کوئی نہیں ہوتا, اور انہیں نہ ہونا چاہیے. خان صاحب نے پہلے جو کہا سونامی کا, وہ بھی ایک خطرناک بات تھی. اب پتہ نہیں خان صاحب ان خطرناک چیزوں کا چناؤ کیوں کرتے ہیں. خان صاحب کو ہمیں ایسی چیزوں کے طرف لے کے جانا چاہیے جس سے امید کی کوئی ہمیں صورت نظر آئے. تو خان صاحب کا جو یہ سٹانس ہے کہ میں خطرناک ہو جاؤں گا, میں زخمی ٹائیگر ہو جاؤں گا, یا کوئی اور ان کی جو خونی بیڑیا کی طرف اگر وہ اشارہ کرتے ہیں, تو میرے خیال میں یہ اچھی بات نہیں ہے. خان صاحب جو ہے وہ اپنی سیاست ضرور کرے, جلسے جلوس بھی کرے. ان پہ ہم سمجھتے ہیں کہ 8-9 مقدمات اور انکوائریوں کا ان کو سامنا ہے, اور میرے خیال میں ان کے جلسے جلوسوں کا بنیادی مقصد ہی یہی ہے کہ وہ اداروں پہ اور جو وفاقی حکومت ہے یا وفاقی ادارے ہیں ان پہ دباؤ برقرار رکھے. کیونکہ خان صاحب بخوبی جانتے ہیں کہ اگر وہ 20-30 دن بھی خاموش رہیں
تو ان کی گرفتاری بھی عمل میں لائی جا سکتی ہے. ان کے خلاف اگر عوام کا ہجوم نہیں ہوگا, عوام ان کے آس پاس نہیں ہوں گے, تو شاید ان کا انجام پھر نواز شریف صاحب سے برا ہوگا. ہم پہلے بھی یہاں پہ بتا چکے ہیں کہ یہ فارمولہ جو تھا ماضی قریب میں مولانا فضل الرحمان نے بھی استعمال کیا تھا, اور جب انہوں نے پشاور کے ایک بڑے گھر کی گراؤ کی دھمکی دے دی تو اس کے بعد ان کے کیسز بھی نہ رہے, ان کی گرفتاری بھی عمل میں نہیں آئی. اسی طرح مریم نواز صاحبہ نے بھی اسی طریقے سے ریلیف حاصل کیا تھا. تو خان صاحب کا بنیادی مقصد نہ تو انتخابات کروانے ہیں, اگر انتخابات وہ چاہتے ہیں تو جس طرح پرویز الہی صاحب بار بار کہہ رہے ہیں کہ پنجاب حکومت خان صاحب کی امانت ہے, تو اپنی امانت ان سے واپس لے لے. وفاق میں آلریڈی وہ مستعفی ہو چکے ہیں. 75% پاکستان پہ اب بھی خان صاحب کی حکومت ہے. ان حکومتوں سے اگر وہ نکل جائے تو انہیں نہ اسلام آباد بند کرنے کی ضرورت پڑے گی, نہ عوام کو اتنی تکلیف دینے کی ضرورت ان کو پیش آئے گی, اور آسانی سے یہ سسٹم خود ہی کولیپس ہو جائے گا. اور جو لانے والے ہیں یا اس وقت حکومت چلانے والے ہے وہ اس بات پہ مجبور ہوں گے کہ وہ نئے انتخابات کی طرف جائے. لیکن خان صاحب کی وہی جو ایک ارینجمنٹ ہے کہ پنجاب کی حکومت بھی رہے اور وفاق میں جو ہے اگر مشکل فیصلے ہیں وہ شہباز شریف ہی کرتے رہیں, تو انتخابات کروانا وہ میرے خیال میں خان صاحب کا ابھی اس وقت فوری انتخابات وہ نہیں چاہتے, صرف اپنے مقدمات میں اپنے تحفظ کے لیے خان صاحب لانگ مارچ کی ہیں. کال دے رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اس کال کے بہت قریب ہیں. کیا ایک بار پھر 25 مئی کو دہرایا جا سکتا ہے, ایسا ممکن ہے؟ اسی پر بات کریں گے اس بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. خان صاحب کہتے ہیں کہ اگر اسلام آباد کی کال دے دوں گا تو انہیں چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی, اور ان کا یہ ماننا ہے کہ وہ اب اس کال کے بہت قریب پہنچتے جا رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ شیخ رشید کہہ رہے ہیں کہ ستمگر ہوگا اور جیسے ہی سیلاب اترے گا تو خان صاحب اسلام آباد کی کال دے سکتے ہیں. ایاز صاحب, کیا آپ کو لگتا ہے خان صاحب یہ فیصلہ لے سکتے ہیں, کال دی جا سکتی ہے, اور ستمبر نومبر کیا یہ ستمگر ہو سکتے ہیں پاکستانی سیاست کے لیے مہینے؟ خان صاحب پہ تو ایکسپرٹ ہم نہیں ہیں, لیکن باقی چیزیں نظر آ رہی ہیں. وہ کیا؟ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے. وہ جو میٹرک اور ایف اے کی وہ خواتین کے کالجز اسکول ہوتے ہیں نا, ایک ان کا پریکٹیکل ہوتا ہے, وہ ڈشیں بنا کے ساری سجا دیتی ہیں کہ یہ سیلڈ ہے, یہ ہے, سارا کچھ پورا گردان اج ہو گئی. ایٹیا کا کیس ہے, فلانے کا کیس ہے, وہ جج صاحبہ اس کو جج کو آج میجسٹریٹ بنا دیا, وہ زیبا چودھری کا کیس ہے, فلانے کا کیس ہے, مشکلات ہے, ہو جائے, وہ کچھ کر ہی دیں, اور تو کچھ ہو نہیں رہا, کوئی یہیں سے کچھ چیز نکل آئے, اور رک جو نہیں رہا, کوئی سمجھے تو صحیح بات. اس پہ واردات آپ کریں, چلاکی آپ کریں, اس کا عذر جواز تب ہی بنتا ہے کہ اگر وہ کامیاب ہو جائے, اور واردات جیسی بھی ہو اگر کامیاب ہو جائے, اقتدار پہ قبضہ بھی ہو جائے. ڈاکٹر آف نیسیسٹی کیا ہے کہ ریولوشن, ایک سکسیسفل ریولوشن اپنی خود جواز اور جسٹیفیکیشن ہے. یار یہ جو آپ نے اپریل میں کیا وہ کامیاب جو نہیں ہو رہا, اچھا کامیاب ہوتا, اور یہ خواہشات جس کا یہاں پہ اظہار اور یہاں پہ پلیٹیں سج جاتی ہیں, یہ اگر پوری ہو جاتی تو پھر پرابلم کیا تھا؟ اچھا, پھر وہ جو کہتے ہیں عمران خان ختم ہے, پھر وہ ختم ہو جاتا. پھر آج وزیر اعلیٰ کون ہوتا پنجاب کا, ہم پھر بس کٹیں دیکھ رہے ہوتے ہیں, اور اوپر سے تم تراک سے ہو رہا ہوتا, اور یہاں پہ پھپتیاں کسی جا رہی ہوتی. ہم تو کہتے تھے کہ غلط راستے پہ چل نکلے ہیں, وہ کامیاب جو نہیں ہو رہی. اٹ از ناٹ ورکنگ. کوئی اسے ایکسپٹ نہیں کر رہا, قبول نہیں, حالات قبول نہیں کر رہے. تو آپ کا یہاں پہ خواہشات, جج فلانا ڈمکانا, وہ جو ہیں وہ دیکھتے نہیں ہیں. اطہر مینانا صاحب جو ہیں اتنے ریسپیکٹڈ جج ہیں, ان کا جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے تاریخ رقم کی ہے اپنے فیصلوں سے, مطلب وہ ہماری خواہشات پہ چلیں گے. ہم تو چاہیں گے ہماری خواہشات پہ چلیں, اینٹی ٹیررزم کوڈ نکال, باقی ہم سیاسی تو مقابلہ کر نہیں سکتے. لیکن خان صاحب کی خواہش کیا ہے؟ واقعی ان کی خواہش ہے اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ کی, ایسی کال دے سکتے ہیں وہ؟ وہ خان صاحب وہ کر رہے ہیں, تگنی کا ناچ نچا رہے ہیں سب کو. اچھا,
तिगनी के नाच से उनको वो जो है उनकी वो सांस जो है जो नाच रहे हैं उनका सांस लेना नहीं है। और उन्होंने एक और पत्ता फेंक दिया है वो क्या? कि मैं जब मार्च दूंगा और दूंगा। ऐसे बात है, सारे ट्रम्प कार्ड्स जो हैं सारे कार्ड्स के पत्ते उनके पास है, इनिशिएटिव उनके पास है, पहल की जो सलाहियत है वो उनके हाथ में है। और ये सारा जो ढकोसला आपने इक्तदार का बनाया हुआ है, इसे समझ नहीं आ रही कि हम पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, सोशल क्राइसिस जिसमें पाकिस्तान फंसा हुआ है, हमने रिस्पॉन्ड क्या करना है। इनकी सलाहियत नहीं है। ये मोरे हैं। मोरे का लफ्ज तो आप जानते हैं ना क्या होता है? जी जी। वो जो होते हैं वो जो आगे जिनको वो इन बेचारे मोरों को आगे है, इतने सियाने थे, अपने केसेस वगैरह उन्होंने सारे वो ठीक ठाक खत्म। ये उजरदारी कहाँ, वो बोल ही नहीं रहे, ठीक, अपना काम उन्होंने कर लिया है। लेकिन बाकी सियासत उनसे नहीं हो रही। ठीक है। ये मफरूजा ये था, इक़्तिदार से निकलेंगे, ये पीटीआई का कहानी खत्म हो जाएगी। अच्छा। यार नहीं खत्म हुई ना, तो क्या फिर करें? महंगाई आपके कंट्रोल में नहीं है, इकोनॉमी आपके कंट्रोल में नहीं है, बाकी हालात आपके नहीं है। ये फ्लड्स तो अब आए, ये जो आफत है, बाकी आपके कौन से हैं? तो आप वो क्या, और ये यहाँ पे तकिया जो किया जा रहा है, कोई सियासी बात की सारी फलानी अदालत, फलानी अदालत, फलाना केस यहाँ पे हो जाएगा, वो हो जाएगा। भाई पहले मैंने कहा था पाकिस्तान को मिस्र बनाना होगा। अच्छा। फिर जो है इमरान खान मोहम्मद मोरसी बन सकता है, नहीं तो मोहम्मद मोरसी खान साहब नहीं एक बन सियासी हकीकत है, इससे इनकार नहीं किया जा सकता। लेकिन हम लॉन्ग मार्च की बात करें, सलमान साहब आपको लगता है एक बार फिर हम 25 मई देखेंगे? देखें, एक तो वजाहत में कर दूं कि जिस ज़ैबा चौधरी साहिबा जो हैं वो जुडिशल मजिस्ट्रेट हैं, और दूसरा वो जो कोर्ट्स की बात की है, यहाँ पर लोगों की झागें छूटती थी हुदैबिया के नाम पे, और बात ये पाकिस्तान की अदालतें हैं। और जब नवाज शरीफ का केस था तो यहाँ लोग झूमते नजर आते थे कि जी अदालतों से नाहल होना चाहिए। बात ये कि मेरा ख्याल सबको अपने अपने माजी से सबक ज़रूर लेना चाहिए। जहाँ तक कि लॉन्ग मार्च की बात है, मेरा ख्याल है खान साहब बहुत सोच समझ के ये कॉल देंगे। अच्छा। इसलिए कि जो जेलम ने, अटक ने और चकवाल ने उनके साथ किया कि 25 मई को वो इंतजार ही करते रहे, और हमें बताया गया कि जेलम से वो ट्रांसपोर्ट ही नहीं मिली थी, तो इसलिए वहाँ से लोग नहीं निकल सके। और ये बात तो दुरुस्त है कि जब तक कि जेलम, अटक और चकवाल रोल नहीं अदा करेंगे वो कामयाब नहीं होगा। और जेलम, अटक और चकवाल क्यों नहीं करेंगे वो मैं बताना नहीं चाहता। बात यह कि खान साहब ज़रूर करें। लॉन्ग मार्च एक सियासी ऑप्शन है और हर अपोजिशन करती रही है, लेकिन तारीख ये बताती है कि वो ऑप्शन हुकूमतों को कमज़ोर तो करता है लेकिन हुकूमतें गिराने का बायस नहीं बनता। और अगले कुछ हफ्तों में मैं नहीं देख रहा कि वो इस तरह की बात करेंगे। जिस काम के लिए वो ये सारा कुछ कर रहे हैं ना, वो मामला कोर्ट्स में है। अच्छा। और कोर्ट्स में कोई जाना शजरे ममनुआ नहीं है, इसीलिए कि इसी कोर्ट के नतीजे में उनका इक़्तिदार बना था। और अब उनके केसेस जब कोर्ट में आए तो लोगों की चीखें निकलनी शुरू हो गई हैं। और बात ये कि ये केसेस पाकिस्तान के अवाम जानते हैं। मैं ये एक सवाल उठा रहा हूँ कि जो शख्स पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा अपने आप को पारसा साबित करता है, क्या पाकिस्तान के किसी चीफ एग्जेक्टिव को ये ज़ेब देता है कि दुनिया भर के सरबराह ममलिकत उनको जो गिफ्ट दें वो बाज़ारों में बेच दें? क्या इसका कोई अखलाकी जवाज़ है? और इसका कानूनी जवाज़ क्या है, ये तो कोर्ट में बताना पड़ेगा। और बात यह कि एक वक्त होता है कि आपके लॉन्ग मार्च नतीजा खेज होते हैं, लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल बनी हुई है ना, मैंने कहा कि वो सारा मामला वो असरअंदाज होना चाहते हैं पाकिस्तान के रियासती इदारों पे और पाकिस्तान की अदालतों पे। लेकिन पाकिस्तान की अदालतों ने फैसले अदलो इंसाफ की बुनियाद पे करने हैं। लॉन्ग मार्च उन पे असरअंदाज नहीं होंगे। अच्छा। और बाकी जो बात कर रहे हैं कि जी और फोर्सेस कुछ नहीं कर रही, और फोर्सेस सैलाबजदा इलाकों में काम कर रही हैं, इसलिए कि और सारे काम हो रहे हैं लेकिन वहाँ पर सैलाबजदा इलाकों से रजू नहीं किया जा रहा, और वहाँ पर लाखों लोग उनकी तरफ देख रहे हैं। अवाम उनके साथ है। ये अवाम का फैसला जो होता है ये फिर इलेक्शन में पता चलता है कि आज से 6 माह पहले क्या सूरत हाल थी, आज क्या सूरत हाल। आज उनके बड़े जलसे जरूर हो रहे हैं, इससे बड़े बड़े जलसे भी हमने देखे हैं। बात है कि अवामी कुव्वत तभी नतीजा खेज होती है जब आपके पास एक मैसेज हो, और जब इलेक्शन होगा तो फिर 7 साढ़े 3 साल की कारकर्दगी भी होगी। और एक बात वो जो बार बार कर रहे हैं कि जी आज से 4 माह पहले
पेट्रोल की कीमत 150 रुपए थी, ये नहीं बताते कि जब वो इक़्तिदार में आए थे तो पेट्रोल 91 रुपए 50 पैसे पर लीटर था उनके दौर में, और डॉलर किस कीमत पे था ये भी उनको बताना पड़ेगा। और कारकर्दगी की बुनियाद पे सियासत चलती है, धमकियों की बुनियाद पे नहीं। ठीक है डॉक्टर साहब, आपको क्या लगता है ये आखिरी तुरुप का पता हो सकता है खान साहब का, और वो इसका इस्तेमाल करेंगे इस्लामाबाद की जानिब कॉल? लेकिन अब सियासत में आखिरी पत्ता कोई नहीं हुआ करता, पत्ते चलते रहते हैं। जहाँ तक कॉल देने का है कि लॉन्ग मार्च का फ़िलहाल तो कोई इम्कान नहीं है, इसलिए कि 25 सितंबर को तो इंतखाबात हो रहे हैं जी, बाई इलेक्शन होने हैं, 25 सितंबर तक तो कुछ नहीं हो सकता, इलेक्शन होगा। और दूसरा ये है कि जो इमरान खान की मौजूदा स्ट्रेटजी है जलसे मुख्तलिफ शहरों में करना, ये ज़्यादा मौसर स्ट्रेटजी है। अच्छा, इसका भी इम्पेक्ट उतना ही है जितना कि लॉन्ग मार्च अगर कामयाब हो जाए, पहुंच भी जाए तो उससे ज़्यादा इम्पेक्ट इन जलसों का है। वजह यह है कि इससे आप मौसर तौर पर दिखा रहे हैं कि आप अच्छे जलसे कर सकते हैं मुख्तलिफ शहरों में और बड़े शॉर्ट नोटिस पे, यानी आज यहाँ है तो कल वहाँ है, परसों वहाँ है, और पूरा सिस्टम इनका वहाँ जो है वो चल रहा है। तो इस हिसाब से ये सिस्टम जो है इनका, मेरा ख्याल है जलसों का चलता रहेगा। फ़िलहाल ऐसा मुझे कोई फौरी तौर पे इम्कान नज़र नहीं आता, और बेहतर स्ट्रेटजी भी यही है, वहाँ ले जाना, वहाँ जाना जो है वो इतनी कोई कामयाब स्ट्रेटजी आज तक। 2 महीने कितने इम्पोर्टेंट है पाकिस्तानी सियासत के लिए, सितंबर उसके बाद के 2 महीने भी होंगे। देखिए ये जो है ना, ये बयानात गिमिक्स होते हैं जिनको आपको इतना सीरियसली नहीं लेना चाहिए। मैं अखबार में हेडिंग के बाद इस किस्म के बयानात की तफसील कभी नहीं पढ़ता, इसलिए कि मुझे पता है कि मैं सुनता आया हूँ इस किस्म के बयानात, पिछले दौर में भी हमने सुने हैं, उससे पहले भी हमने सुने हैं। बहुत सी चीज़ें, पाकिस्तान की पॉलिटिक्स की बदकिस्मती ये है कि हम दायरे में घूमते हैं, हम वही बातें इस वक्त कर रहे हैं, इसी तरह की बातें जो हमने माजी में भी सुनी हैं। अगर आपने तारीख़ को ज़रा एहतियात से पढ़ा है तो आपको पता लगेगा कि पाकिस्तान में आज भी बुनियादी तौर पर हम उन्हीं मसलों पे झगड़ रहे हैं जिन पे आज से 50 साल पहले झगड़ते थे, और बहुत सी आर्गूमेंट्स वही हैं जो हमने बार बार मुख्तलिफ दौरों में दी हैं। लेकिन चूँकि हम भूल जाते हैं, चूँकि हमारी तज्ज़िया मसलहत पे बेस करता है, उसकी वजह से हम बहुत सी चीज़ों का जिक्र नहीं करते तारीख़ में। यहाँ तो टाइम का मसला है, वरना मैं आपको ये बताऊँ कि कौन सा जो केसेस जो बनाए गए हैं उन केसेस का क्या है। जहाँ तक ये तोशा खाने वाला केस है उसको आप मॉरल बेसिस पे तो उठा सकते हैं, लेकिन लीगली वो कोई केस नहीं है। अच्छा, और क्योंकि जब आपने एक लीगल मेथड है जिसके ज़रिए आप सरकार के तोशा खाने स्टेट ट्रेजरी से चीज़ें ले सकते हैं, जब आपने वो ले ली वो आपकी मलकियत, कानूनी तौर पे वो आपकी मलकियत है। उसके बाद जो मर्जी उसका हशर करें आप। अच्छा, बाकी मॉरल इशू के तौर पे आप इसको उठा सकते हैं। बाकी ये कहना कि वो पैसे उन्होंने जो उससे आमदनी थी वो दिखाई नहीं अपने फलां साल के नहीं दिखाई, लेकिन 21 में दिखाई गई है, पहले नहीं दिखाई गई, ये इशू इलेक्शन कमीशन का नहीं है। अच्छा, इस बात पे कि आमदनी नहीं दिखाई गई, ये इशू या तो FBR उठा सकता है या इनकम टैक्स वाले उठा सकते हैं। इनकम टैक्स की जिम्मेदारी इलेक्शन कमीशन पे नहीं आती। वो ये नहीं कह सकता कि आपने ये रकम उस साल क्यों नहीं दिखाई, उस साल क्यों दिखाई है, ये काम इनकम टैक्स का है। गलत जगह पे ये मुकदमा इन्होंने चलाया है। तो बाकी और मुकदमे भी, हमारी सियासत में मुकदमेबाजियाँ चलती रही हैं। हमने इससे पहले जब इनका दौर था उस वक्त भी मुकदमे हमने सुने हैं, मुकदमे चलते रहे, उससे पहले भी मुकदमे चलते रहे हैं। तो हमारी तो हर सियासतदान का मुकद्दर है। बेड़ा ही गर्क कर दिया। नहीं, ये हमारी सियासत का पैटर्न है। आप मुझे टाइम दें, मैं आपको पूरी हिस्ट्री उठा दूंगा कि एग्जैक्टली इसी तरह की चीजें माजी में होती रही हैं। तो सादिक और अमीन वाला मामला भी नहीं आएगा फिर तोशा खाना के मामले में? नहीं, तोशा खाने पे नहीं है। सादिक और अमीन वो हैं कोर्ट की तरफ। नहीं, वो उसको छोड़ दें। वो सादिक और अमीन उस वक्त आप चैलेंज कर सकते हैं जब आप कोर्ट कन्विक्शन दिखाएं। ठीक है, किसी के कहने पे सादिक अमीन क्वेश्चन नहीं हो सकता। सवाल ये है कि अगर कोर्ट की उनकी कन्विक्शन है, कानूनी बुनियाद पे है, अखलाकी बुनियाद पे सादिक और सारी अमीन उम्मीदें ठीक आपने है। नहीं, मैं आपको कानून बता रहा हूँ ना, ठीक है, हमें कानून ये आगे है। बढ़ना है। साफी साहब, मुल्क गिर लॉकडाउन की बात भी कर रहे हैं, धमकी दे रहे हैं खान साहब, ये धमकी कितनी कारगर हो सकती है उनकी सियासत के लिए?
کارگر کا تو مجھے زیادہ علم نہیں ہے، لیکن خان صاحب اگر لاک ڈاؤن اور گراؤ کرنا چاہے تو اس کے لیے یہ کوئی مشکل بات نہیں ہے۔ پشتو میں ہم کہتے ہیں کہ جنات کے لیے غزنی جانا کون سی مشکل بات ہے، تو خان صاحب کے لیے گراؤ اور جلسے کرنا، جلوس کرنا، یہ خان صاحب کے لیے کوئی مشکل بات نہیں ہے۔ لیکن یہ بات یاد ہمیں رکھنی چاہیے مریم کہ یہ جو زمانہ ہے یہ شیر شاہ سوری کا زمانہ نہیں ہے، نہ ظہیر الدین بابر کا زمانہ ہے، نہ خلجی اور دورانیوں کا زمانہ ہے کہ آپ اسلام آباد کا گراؤ کر لیں گے جس طرح جن کا میں نے ذکر کیا کہ وہ دہلی پہ یلغار کرتے اور پائے تخت پہ وہ قبضہ جماتے اور پورا ہندوستان ان کے قبضے میں چلا جاتا۔ تو ایسا نہیں ہے کہ خان صاحب اگر آ بھی جائیں گے، پہلے بھی یہاں پہ تشریف لا چکے ہیں، اور ادھر ہی ایک چھوٹی ریاست ہے بنی گالہ کہ اس وقت اس کے اب بھی وہ شہنشاہ ہے، بیتاج بادشاہ ہے، تو اگر وہ اسلام آباد آئیں گی بھی میرے خیال میں ان کو کوئی فائدہ نہیں ہونے والا۔ پہلے بھی انہوں نے سرکاری املاک میں، سرکاری بلڈنگوں میں گھسنے کی کوشش کی۔ یہاں پہ جس عدالت کی جو ہم تعظیم کی بات کر رہے ہیں اور واقعی وہ قابل احترام عدالتیں ہیں، وہاں پہ کیا کچھ نہیں ہوا، جو وہاں پہ دیواروں پہ جو کپڑے لٹکائے گئے، جن صاحبان کی آج جو ہم جن کا نام کے ہم مالا جپتے ہیں، ان کے بارے میں کیا کچھ نہیں ہوا۔ وہ قرارداد کی رات تو ہمیں یاد ہے جب صرف لائٹیں آن ہوئی ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں، تو اس وقت جج صاحب کی جو عزت افزائی ہوئی تو وہ میں دہرا نہیں سکتا یہاں پہ۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ خان صاحب ضرور آ سکتے ہیں، وہ جنگل کے بادشاہ ہے، جو کرنا اس وقت وہ چاہیں گے وہ کر سکتے۔ جس طرح یہ کہا گیا ہے کہ توشہ خانہ اب اسے تحائف لینا ان کا حق بھی تھا، اب ان کی ملکیت ہے، چاہے جو بھی ان کے ساتھ کرے، آئیناً اور قانوناً میرے خیال میں یہی بات درست ہے۔ تو وہ سمجھتے ہیں کہ ریاست پاکستان بھی شاید ان کو تحفے میں مل چکی ہے، اور جو بھی اس کے ساتھ وہ کرنا چاہیں گے تو وہ کر سکتے ہیں کیونکہ عوام ان کے ساتھ ہے۔ لیکن میرے خیال میں عمران خان صاحب اور ان کے شیدائی جو ہے ارطغرل ڈراموں کے اس اثر سے تھوڑا سا باہر نکل کے انہیں حقائق کی دنیا میں آنا ہوگا۔ وہ کمزور مریم نواز شریف جس کے بارے میں خان صاحب کہتے ہیں، یا وہی نواز شریف صاحب جن کے بارے میں خان صاحب بار بار کہتے ہیں کہ تھوڑا سا دباؤ آنے کے بعد ان کے کام پہ ٹانگیں لگتی ہے، تو انہوں نے تو نام بتا دیے تھے ہمیں، ان لوگوں کے نام رینک کے ساتھ بتا دیے تھے کہ ان لوگوں نے ہمارے ساتھ زیادتی کی، ان ججوں کے نام بھی لیے تھے۔ تو خان صاحب بھی ہمت کرے اور سو بسم اللہ کرے کہ ان لوگوں نے میرے ساتھ غیر آئینی اقدام کیا تھا، غیر آئینی اور غیر قانونی طریقے سے مجھے ہٹایا ہے، اب میرا یہ لاحِ عمل ہے۔ تو میرے خیال میں گراؤ کا اعلان بھی وہ کر سکتے، آ بھی سکتے ہیں، لیکن نتائج ان کے حق میں مجھے جاتے ہوئے نہیں دکھائی دے رہے ہیں، ان کو نقصان ہوگا۔ جس طرح ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ جلسے جلوس جس طرح وہ شہر شہر جا کے کر رہے ہیں، یہی بہترین حکمت عملی ہے۔ لاک ڈاؤن کرنا، شہروں کو بند کرنا، سرکاری املاک میں گھس جانا، یہ کسی صورت ان کے حق میں نہیں جا سکتی بات۔ تھوڑی سی میرے خیال میں تھوڑا انتظار زیادہ کرنا پڑے گا خان صاحب کو۔ ٹھیک ہے، یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ کال دینا تو آسان ہے، لیکن اس کے نتائج ان کے حق میں آئیں گے یا نہیں آئیں گے یہ بات کہنا مشکل ہے۔ واپس آئیں گے اس بریک کے بعد، اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین۔ یہ تو خان صاحب کا بھی ماننا ہے کہ جب تک سیاسی استحکام نہیں آئے گا حالات بہتر نہیں ہوں گے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ سیاسی استحکام تبھی ممکن ہے جب سیاسی جنگ چھیڑنے کے بجائے تمام سیاستدان ایک ایک قدم پیچھے ہوں، اور آپ بھی زیادہ خطرناک ہونے کے بجائے تھوڑی لچک کا مظاہرہ کریں، کیونکہ کال کا اعلان کر کے نہ تو عوام کا بھلا ہوگا اور نہ ہی پاکستان کا۔ آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے، آپ سے انشاءاللہ اگلے ہفتے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔